कराची में डंपर तले कुचले जाने वाले बहन भाई की मौत का मुकदमा दर्ज। डंपर तले कुचली जाने वाली 22 साला महानूर और 14 साला अहमद रजा की मैयतें सर्द खाने मुंतकिल। नमाज जनाजा नमाज असर के बाद अदा की जाएगी। हादसे में जाँ बहक होने वाली महानूर की आइंदा माह शादी थी। हादसे के बाद मुश्तइल अफराद ने 7 डंपर्स जला दिए। ड्राइवर पर भी तशद्दुद। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर ड्राइवर को तहवील में ले लिया। फायर ब्रिगेड के अमले ने मौके पर पहुंचकर आग बुझाने में मदद की। हादसे में जख्मी वालिद अस्पताल में ज़ेर इलाज। डॉक्टर्स ने हालत खतरे से बाहर करार दे दी। हैवी ट्रैफिक के हादसात में जाँ बहक अफराद की तादाद 564 हो गई। पाकिस्तान और अमरीका के अस्करी ताल्लुकात नई बुलंदियों पर। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की टेम्पा में सेंटकॉम कमांड तब्दीली की तकरीब में शिरकत। जनरल माइकल कुरेला की खिदमात को खिराज तहसीन पेश किया। फील्ड मार्शल का जिम्मेदारियां संभालने पर एडमिरल ब्रैड कूपर के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। फील्ड मार्शल की अमरीकी चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल डेन केन से मुलाकात। दौरे पाकिस्तान की दावत दी। आर्मी चीफ दोस्त ममालिक के दिफाई सरबराहान से भी मिले। फील्ड मार्शल की पाकिस्तानी कम्युनिटी से मुलाकात। पाकिस्तान में सरमायाकारी की तरगीब दी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से बलूचिस्तान के तालिब इल्म इकरामुल्लाह की मुलाकात। इकरामुल्लाह काकड़ ने रावलपिंडी मैट्रिक बोर्ड के मैट्रिक इम्तिहानात में तीसरी पोजीशन हासिल की। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा इकरामुल्लाह मेहनत से अपने हदफ की तरफ गामज़न है। तालिब इल्म इकरामुल्लाह काकड़ ने कहा कि आप सरपरस्ती न करते तो कामयाबी हासिल न होती। CSS करके कौम की खिदमत करना चाहता था। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कला सैफुल्लाह के दौरे पर इकरामुल्लाह के तालीमी अखराजात उठाने का ऐलान किया था। डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का तुर्किया के वज़ीर ख़ारजा हकान फ़ैदान से राबता। दो तरफ़ा ताउन और इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख़याल। दोनों रहनुमाओं का गज़ा की संगीन इंसानी सूरत हाल पर गहरी तशवीश का इजहार। इसराइल के मुकम्मल फ़ौजी कब्ज़े के मंसूबे की शदीद मज़म्मत। इसहाक़ डार ने कहा इसराइली मंसूबा बैनुल-अक़वामी क़वानीन और सलामती काउंसिल की करारदादों की खुली खिलाफ वर्जी है। मुल्क भर में जश्न आज़ादी की तक़रीबात जोशो खरोश से जारी। कराची में साहिल समुंदर पर मिनी मैराथन। मोहम्मद सजाद और महानूर की पहली पोजीशन। लाहौर आज़ाद कश्मीर के शहर बाग और डेरा इस्माइल खान में साइकिल रैलियां निकाली गईं। शहरियों की बड़ी तादाद में शिरकत। सक्खर में आज म्यूजिकल नाइट कॉन्सर्ट भी होगा। राहत फ़तेह अली खान सनम मारवी समेत दीगर फनकार शिरकत करेंगे। ख़वातीन के लिए सिक्योरिटी के ख़ुसूसी इंतज़ामात। जश्न आज़ादी के हवाले से तक़रीबात का सिलसिला 14 अगस्त तक जारी रहेगा। मुख्तलिफ स्पोर्ट्स मुकाबलों का इनेकाद भी किया जाएगा। कराची में पुराना दौर वापस आएगा, ना ही आने देंगे। जिस डंपर ड्राइवर ने लोगों की जानें ली उसके खिलाफ एक्शन होगा। सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन की मीडिया से गुफ्तगू। कहा डंपर जलाने वाले 14 अफराद को गिरफ्तार कर दिया। जानते हैं ये साजिश कौन कर रहा है, कामयाब नहीं होने देंगे। पाकिस्तान ने हालिया जंग में भारत को इबरतनाक शिकस्त दी। भारतीय एयर चीफ का बयान फेस सेविंग की कोशिश है। हम जश्न आज़ादी के साथ मार्का हक की जीत की खुशी भी मना रहे हैं। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान का दौरा इराक बगदाद पहुंच गए। सूफी बुजुर्ग शेख अब्दुल कादिर जिलानी, इमाम मूसा काजिम और मारूफ अल करखी के मज़ारात पर हाज़िरी। पाकिस्तान की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए दुआएं की। गवर्नर पंजाब ने कहा आज हमें एक दूसरे को बर्दाश्त करने और मजहबी फ़िरकावारियत ख़त्म करने की ज़रूरत है। और पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज़ के दरमियान दूसरा वनडे आज खेला जाएगा। पहले वनडे में शाहीनों ने 5 विकेट से कामयाबी समेटी। मेज़बान टीम पहले खेलते हुए 280 रन बनाकर आउट हुई। कौमी टीम ने हदफ 49वें ओवर में पूरा कर लिया। मोदी सरकार हर महाज पर नाकाम। मुआशी और सफारती नाकामियों के बाद अपोजिशन की जानिब से इंतखाबात में धांधली के संगीन इल्ज़ामात ने मोदी की मुश्किलात बढ़ा दी। पाकिस्तान के साथ जंगबंदी और अमरीका से सफारती सदमोहरी भी मोदी के लिए इम्तहान बन गई। बैनुल-अक़वामी जरीदे रॉयटर्स ने मौजूदा दौर का मोदी का दौरे इक़्तिदार का मुश्किल तरीन वक्त करार दे दिया। आइंदा हफ्तों में चीन और रूस का मुतवक्का दौरा भारतीय वज़ीर-ए-आज़म के लिए कड़ा इम्तहान है। बिहार के रियासती इंतखाबात में मुमकिन शिकस्त मोदी के ताबूत में आखिरी कील साबित हो सकती है।
کوہستان سکینڈل صوبے کا نہیں بلکہ وفاق کا معاملہ ہے۔ سابق حکومتوں کی کرپشن کو ہمارے خلاف ہتھیار بنایا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کہتے ہیں ملک میں آئین و قانون نام کی کوئی چیز باقی نہیں رہی۔ عوامی نمائندوں کو بلا وجہ نااہل کر کے ان کے حقوق چھینے جا رہے ہیں۔ رجیم چینج سے حکومت گرانے کے بعد پی ٹی آئی حالت جنگ میں ہے کہ پاکستان اور آزادی کی جنگ ہے اور ہم آخری دم تک لڑیں گے۔ ترک صدر رجب طیب اردوان کا فلسطینی صدر محمود عباس سے ٹیلی فونک رابطہ، غزہ پر اسرائیلی حملے اور قابض فوج کے مکمل کنٹرول کے فیصلے پر اظہار تشویش۔ ترک صدر نے کہا اسرائیل کا غزہ پر قبضہ کسی صورت قبول نہیں۔ صدر اردوان نے فرانس، برطانیہ اور کینیڈا کی جانب سے فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کے بیانات کو مثبت قرار دیا۔ عرب اسلامک وزارتی اجلاس کی بھی غزہ پر قبضے کے اعلان کی مذمت۔ اسرائیلی جارحیت کے فوری خاتمے کے لیے عالمی برادری سے اقدامات کا مطالبہ۔ غزہ کی صورتحال پر سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس آج ہوگا۔ دنیا بھر میں فلسطینیوں کے حق میں مظاہرے جاری۔ لندن میں سینکڑوں افراد نے فلسطینی عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی۔ مظاہرین کا برطانوی حکومت سے اسرائیل کی حمایت بند کرنے کا مطالبہ۔ کینیڈا کے شہر مونٹریال، جرمنی کے شہر برلن میں بھی شہری غزہ میں جاری مظالم کے خلاف سراپا احتجاج۔ ترکی میں عوام کا فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے احتجاج۔ اسپین کے مختلف شہروں میں شہریوں نے خالی برتن بجا کر انوکھے انداز میں احتجاج کیا۔ بھارتی جارحیت میں شہید ہونے والے معصوم شہریوں کی یاد میں آزاد کشمیر اور پنجاب میں دعائیہ تقریبات۔ مظفر آباد، کوٹلی، راولپنڈی، لاہور، بہاولپور، اوکاڑا، گجرانوالہ، ڈیرہ غازی خان، سرگودا، ساہیوال اور ملتان میں شہداء کے لیے دعائیہ تقریبات۔ پاکستانی قوم اپنے شہداء کو بھولی ہے اور نہ کبھی بھولے گی۔ معرکہ حق کے شہداء فاؤنڈیشن کی جانب سے اسلام آباد میں بھارتی جارحیت کے خلاف بھرپور احتجاج کیا گیا۔ سندھ کی اقلیتی برادری کے لیے بڑی خوشخبری۔ مارکہ حق اور جشن آزادی کی خوشیوں میں شامل کرنے کے لیے اقلیتی محنت کشوں کو ای بائکس دینے کا فیصلہ۔ محکمہ ورکرز ویلفیئر بورڈ کے سیکرٹری رفیق قریشی نے کہا وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر ڈیتھ گرانٹ 10 لاکھ اور شادی گرانٹ 3 سے 5 لاکھ روپے کر رہے ہیں۔ ورکرز کے لیے مکمل سولرائزڈ گھر بھی تعمیر کیے جائیں گے۔ پاکستانی پارلیمان کے قیام کے 78 سال مکمل۔ اسپیکر سندھ اسمبلی سید اویس قادر شاہ کا پہلی دستور سال اسمبلی کے ارکان کو زبردست خراج تحسین۔ کہا دستور سال اسمبلی نے پاکستان کی آئینی اور جمہوری بنیاد رکھی۔ جمہوریت کا تسلسل ہی ترقی اور استحکام کی ضمانت ہے۔ پارلیمانی نظام کے تسلسل اور آئینی اداروں کی بالادستی کے بغیر ترقی ممکن نہیں۔ سندھ اسمبلی آئین و قانون کی روشنی میں عوامی خدمت جاری رکھے ہوئے ہے۔ لاہور میں سی سی ڈی چونگ اور اشتہاری ملزموں کے درمیان مبینہ مقابلہ۔ فائرنگ کے تبادلے میں 2 ملزم مارے گئے۔ ہلاک ہونے والے ملزموں میں شعیب اور زبیر شامل۔ دونوں نے مانگا منڈی سے 2 روز قبل 13 سالہ بچی کو اغوا کر کے زیادتی کا نشانہ بنایا تھا۔ ایران کا اپنی سرحدوں کے قریب ٹرمپ راہداری منصوبے پر سخت رد عمل، قومی سلامتی کے لیے خطرہ قرار دے دیا۔ سپریم لیڈر کے مشیر علی اکبر ولایتی نے کہا امریکی منصوبے کا مقصد عسکری اور سیاسی موجودگی بڑھانا ہے۔ ایران اپنی سرحد کے قریب ایسی کسی راہداری کی ہرگز اجازت نہیں دے گا۔ ایرانی وزارت خارجہ نے بھی غیر ملکی مداخلت اور سرگرمیوں کو قومی سلامتی کے لیے ناقابل قبول قرار دے دیا۔ فلسطینی فٹ بالر کی غزہ میں شہادت پر یویفا کی پوسٹ پر محمد صلاح کا تنزیہ سوال۔ یویفا نے ایکسپرٹ سلیمان العبید کی شہادت پر خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا فلسطینی سلیمان العبید کو الوداع، ایک ایسا باصلاحیت کھلاڑی جس نے سخت ترین حالات میں بھی بے شمار بچوں کو امید دلائی۔ فٹ بالر محمد صلاح نے ری پوسٹ کرتے ہوئے یویفا سے پوچھا کہ آپ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ وہ کیسے، کہاں اور کیوں مارے گئے؟ فلسطینی فٹ بالر سلیمان العبید غزہ میں اسرائیلی حملے میں شہید ہوئے تھے۔